वकला में बेसिकली दो कैटेगरीज बन गई है। एक को लोग कहते हैं कि ये सियासी वकील है, एक को प्रैक्टिसिंग लॉयर कहते हैं। क्या आप ये समझते हैं कि जो एक सियासी वकील है, जो सियासत को समझता है, सियासत में आना चाहता है, सियासत की वजह से उसकी प्रैक्टिस इफेक्ट होती है कि यंग लॉयर्स को जो सबसे ज़्यादा इस वक्त नीड है वो है फाइनेंशियल सपोर्ट की। मैं अपनी लाहौर बार के साथ हूँ और मैं लाहौर बार को इस चीज़ की दाद देता हूँ कि उन्होंने यंगस्टर्स को इकट्ठा किया। मैं कभी भी वकला की इज्जत के लिए, वकला की डिग्निटी के लिए कभी हम लेट डाउन नहीं होंगे। मलिक साहब, ये तो वही बात होगी ना, तेरा दुख मेरा दुख एक ही सनम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका होस्ट मोहम्मद हमजा आजम और आपको अपने डिजिटल चैनल दी पाकिस्तान टीवी पे खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, हमारा सेगमेंट कानून की बात में आज हमारे साथ मौजूद हैं यंग लॉयर फॉर्म का इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं मलिक कामरान साहब। इनको वेलकम करते हैं और आज इनसे कुछ सवालात करते हैं यंग लॉयर्स के हवाले से। जैसा कि आपको पता है कि हमने एक प्रोग्राम मुकम्मल कानून की बात जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ हम लॉ को डिस्कस करेंगे, जो पाकिस्तान के लॉयर्स कम्यूनिटी को जो मसाइल हैं उन पे डिस्कशन करेंगे। पहले हमारे साथ सीनियर लॉयर्स भी होते थे क्योंकि अभी इन्होंने फैसला किया है यंग लॉयर फॉर्म का एक इलेक्शन जो लाहौर बार में होने वाला है। लाहौर बार चूँकि आपको पता है कि एशिया की सबसे बड़ी बार है, तो उसमें यंग लॉयर्स के लिए एक इलेक्शन ये अनाउंस किया गया है। इससे ये होता है कि यंग लॉयर्स प्रमोट होते हैं और आपस में इंटरेक्शन थोड़ा बढ़ता है। और उसके बाद ये है कि लीडरशिप थोड़ी सी, अभी जो हमारे भाई इसमें कंटेस्ट कर रहे हैं फिर उनमें वो लीडरशिप क्वालिटीज़ उभरती हैं। अभी जब वो जाके लाहौर बार को सर्व करें तो उसमें एक थोड़ी मेच्योरिटी आ जाए, ऑलरेडी वो चीज़ों को लर्न कर जाए। सबसे पहले वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब। वालेकुम सलाम। कामरान भाई, पहले हमें ये बताएं कि आपने कब से कितना अरसा हो गया आपको लॉ की फील्ड में आए हुए, और जब लॉ की फील्ड में आए तो क्या पहले से किसी ने मोटिवेट किया, फैमिली में कोई वकील था, या कुछ ऐसे लोग होते हैं कि शुरू में ये थोड़ा सिनेरियो था, अब तो बड़ी अच्छी माशाल्लाह ये डिग्री हो गई है कि जिसे एडमिशन नहीं मिलता था वो लॉ में ले लेता था, या खुद ही मोटिवेट हुए आप? देखिए जी, मेरे अब्बू का शौक़ था कि मैं आऊँ वकालत की फील्ड में। बेसिकली मैं मेडिकल का स्टूडेंट था। जी जी। तो हमारे ख़ानदान में मेरे अब्बू के चाचू हैं, मेरे दादा अब्बू लगते हैं, और मेरे चाचू भी जो है ना इस फील्ड में थे। तो उनकी एक अच्छी हाइप क्रिएट हुई थी हमारे ख़ानदान में। वैसे भी वकला को अच्छा समझा जाता था। तो मेरे अब्बू का शौक़ था कि मैं वकालत की फ़ील्ड में ही आऊँ। तो मेरे अब्बू आज बड़े खुश हैं कि मैं इस फील्ड में हूँ। हालांकि मेरा जो अपना फील्ड था, जो मेरा शौक़ था, वो ये था कि मैं मेडिकल फील्ड में जाऊँ। अब मैं वकालत की फील्ड में आया हूँ तो ये आप कह सकते हैं कि अपने अब्बू के शौक़ की वजह से आया हूँ। और जो मेरे अब्बू का शौक़ था मुझे आज उस पर फ़ख्र हो रहा है कि ये फील्ड मेरे लिए अच्छी है, मेरे बाप ने मेरे लिए अच्छा सोचा था। अच्छा मलिक साहब, मुझे ये बताएं एक कि अब आपने ये फैसला तो कर लिया इलेक्शन कंटेस्ट करने का, इससे क्या आप समझते हैं कि एक बंदा है, अब वकला में बेसिकली दो कैटेगरीज बन गई है। एक को लोग कहते हैं कि ये सियासी वकील है, एक को प्रैक्टिसिंग लॉयर कहते हैं। क्या आप ये समझते हैं कि जो एक सियासी वकील है, जो सियासत को समझता है, सियासत में आना चाहता है, सियासत की वजह से उसकी प्रैक्टिस इफेक्ट होती है? नहीं जी, बिल्कुल। प्रैक्टिस तो आपने रोज़मर्रा के जो है ना अपने काम करने होते हैं। प्रैक्टिस से जो है ना सियासत तो इफेक्ट नहीं होती, सियासत से प्रैक्टिस तो इफेक्ट नहीं होती। अब अगर आपने सियासी होना है वकला की फील्ड में तो वो ये है कि आपका ताल्लुकात कायम होता है वकला से। अब जैसा कि यंगस्टर्स का YLF इन्होंने अनाउंस किया है, तो यंगस्टर दो भी यंगस्टर्स आते थे, आपस में उनका इंटरेक्शन नहीं रहता था। वो सीनियर्स के साथ काम करते थे, सिर्फ काम किया और घर चले गए। अब यंगस्टर्स का जो इन्होंने YLF का इलेक्शन अनाउंस किया, इससे मुझे लगता है ये फ़ायदा हो रहा है कि यंगस्टर्स का आपस में इंटरेक्शन बढ़ रहा है। उनके जो मसाइल हैं वो डायरेक्ट अपने यंगस्टर्स को, अपने जो हम एज लड़के हैं उनको बता सकते हैं। मलिक साहब, पहले भी मैंने तो इससे आपसे पहले कुछ सीनियर्स वकला के इंटरव्यू किए हैं, और क्योंकि मैं खुद एक कानून का तालिब इल्म ही अपने आप को समझता हूँ और एक वकील होने के नाते मेरा भी ये फ़र्ज़ था, मैंने एक ये इशू रेज़ किया पहले और भी यंग जो सीनियर लॉयर्स थे, फिर हमारे जो चेयरमैन हैं पंजाब बार काउंसिल के, कि यंग लॉयर्स को जो सबसे ज़्यादा इस वक्त नीड है वो है फाइनेंशियल सपोर्ट की, कि कम अज़ कम इनके लिए कोई ना कोई स्कॉलरशिप अनाउंस हो, कोई ना कोई इंटर्नशिप। आप मीडिया की फील्ड में आते हैं, इवन कि MBBS में भी आते हैं, तो आपको जब आप MBBS करते हैं तो आपको हाउस जॉब में प्रॉपर पे मिलती है। तो मैंने तो इस पे पहले भी एक इशू ये रेज़ किया हुआ है। आपका जो एक मिशन स्टेटमेंट है, अब आप यंग लॉयर्स को रिप्रेजेंट करने जा रहे हैं, होपफुली आपके लिए बेस्ट विशेस भी हैं कि आप अल्लाह करे विन करें, ट्राई कर रहे हैं। तो आप थोड़ा सा अपना मंशूर बताएं ताकि जो देखने वाले लोग हैं, हमारी ऑडियंस, और जो जिन लोगों ने आपको देखना है उन्हें पता चले कि ये इस बंदे का मंशूर है, हमने वोट देना है, तो किस मंशूर पे दें।
بیسیکلی میرا منشور ینگسٹرز کو لے کے ہی ہے کہ ینگسٹرز ایک 5 سال کی ڈگری کر کے آتے ہیں. 5 سال کی ڈگری کے بعد ان کے خاندان، ان کی فیملی والے، بیسیکلی ان کے پیرنٹس یہ سوچتے ہیں کہ ہمارا جو ہے نا یہ بازو بنے گا. تو 5 سال کی ڈگری کرنے کے بعد وہ کسی سینئر کے پاس جاتے ہیں، پھر وہ کام سیکھتے ہیں، ان کو کوئی پیمنٹ نہیں ملتی. تو میرا یہ خیال ہے کہ جب وہ 5 سال کی ڈگری کر کے آئیں، فیلڈ میں آئیں، تو ہماری بار کو اور جو ہے نا گورنمنٹ کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ ان کو کوئی اسٹائفنڈ، کوئی وظیفہ دینا چاہیے تاکہ ان کا حوصلہ بڑھے، وہ اپنے جو ہے نا دل جوئی سے کام کریں. اب وہ آتے ہیں، وہ کام کرتے ہیں، لیکن ان کو ان کا نہ کوئی ریوارڈ ملتا ہے، نہ کوئی ان کو پے ملتی ہے. تو کئی لوگ، میں نے کئی وکلا دیکھے ہیں، کئی اپنے یگسٹر دیکھے ہیں، وہ ہمت ہار جاتے ہیں، وہ اپنے یا تو آبائی گاؤں چلے جاتے ہیں، یا جو ان کو کوئی زمینداری، کوئی خاندانی کام ہوتا ہے اس کو سنبھالنا شروع کر دیتے ہیں، صرف اس وجہ سے کہ ان کی جیب میں جو ہے نا پیسے نہیں بچتے، یا ان کو گھر والے، فیملی جو کہتے ہیں کہ انہیں سپورٹ کرو، فیملی کو وہ سپورٹ نہیں کر سکتے، تو وہ وکالت چھوڑ کے تو اپنے جو ہے نا خاندان کے کام یا جو ان کا کاروبار ہوتا ہے وہ کرنے لگ جاتے ہیں. ملک صاحب، یہ تو وہی بات ہوگی نا، تیرا دکھ میرا دکھ ایک ہی صنم، کہ ایک ہی ہم جو ایجنڈا ہے بیسیکلی تو آپ کا بھی یہ ہے. ایک بات جو ابھی بہت زیادہ ایک ایشو ہے کہ آپ سمجھتے ہیں، میں اس بات پہ ہمیشہ قائل ہوں کہ بار اور بینچ کا ریلیشن بہت زیادہ افیکٹو ہونا چاہیے اور ان دونوں کو اکٹھا چلنا چاہیے. لیکن ایشیا کی سب سے بڑی لاہور بار میں جو پچھلے تقریباً 1 سال سے سمجھ لیں کہ یہ ہر روز ہی ہڑتال ہوتی ہے، جو لوگ جو ان سے فنانس جو ان کا ان سے جڑا ہوا ہے، جو روزگار اس سے وہ افیکٹ ہو رہے ہیں. اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ پیچھے بھی بڑا مسائل ہے. آپ کو ہمیں جوڈیشری کا احترام تو کرنا چاہیے. آپ بتائیں کہ اگر آپ وائی ایل ایف کے لوگ آپ کو صدر الیکٹ کر لیتے ہیں، یہ ہر وکیل کا فرض بھی ہے. آپ کا کیا ایسا مشن ہے کہ آپ اس جو ایشو ہے اس کے لیے کس حد تک آواز اٹھائیں گے، اور اس کے لیے آپ کی کیا پلاننگ ہے، جو لاہور بار کی تقسیم کی میں بات کر رہا ہوں؟ دیکھیں جی، جو آپ یہ بات کر رہے ہیں لاہور بار کی تقسیم کی، تو اس میں سب سے پہلے میں جو ہے نا اپنی لاہور بار کی کیبنٹ ہے اس کے پیچھے چلوں گا. لیکن جو میرا اپنا منشور ہے، جو میرا اپنا کہنا ہے کہ یہ جو جسٹس کر رہا ہے، جس کے پیچھے، جس کی وجہ سے یہ کر رہا ہے، جو بندہ اس کے پیچھے ہے وہ بھی سب کو ہی پتہ ہے. اب یہ ساؤتھ ایشیا کی سب سے بڑی بار ہے، جیسا کہ آپ نے کہا، تو اس بار میں یونٹی بھی سب سے زیادہ ہے. وکلا سب سے زیادہ آپس میں پیار محبت رکھتے ہیں اور ایک دوسرے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. جو وکلا کی ڈگنیٹی ہے، بلیک کوڈ کی عزت ہے، وہ اس پہ آنچ بالکل نہیں آنے دیتے. تو اب ان کو وکلا بیسکلی یہ جو مقصد ہے نا بار کو تقسیم کرنا، وہ عدالتوں کو تقسیم کرنا، یہ وکلا کو تقسیم کرنا ہے تاکہ وکلا اپارٹ ہو جائیں، ان کی یونٹی قائم نہ رہے. اب آپ خود دیکھیں کہ اگر ان عدالتوں کو تقسیم کرتے ہیں، عدالتوں کو تقسیم کرنے سے وکلا کو جو ہے نا نقصان ہوگا، سائلین کو نقصان ہوگا، جیسا کہ کرمنل کیسز ہیں. اب کرمنل کیسز میں آپ کو پتہ ہے، سب کو پتہ ہے، صبح 8 بجے پہنچنا لازم ہوتا ہے. اور اگر کوئی سینئر وکیل ہے، اس نے اپنا وکالت نامہ دیا ہوا ہے، تو کوئی اس کا ایسوسیٹ اس پہ بحث نہیں کر سکتا. تو اب اگر ایک کیس ہمارا کرمنل ادھر لگا ہوا ہے سیشن کورٹ میں، اور ایک وہی کیس ہمارا ماڈل ٹاؤن لگا ہوا ہے، تو ایک وکیل کیسے پہنچ سکے گا دو جگہ پہ؟ اس میں سائلین کو بھی نقصان ہوگا، وکلا کو بھی نقصان ہوگا. تو اس میں جو ہے نا ہماری ہائر اتھارٹیز کو سوچنا چاہیے کہ وکلا جو عدالتوں کی تقسیم ہے یہ نہیں ہونی چاہیے، کہ وکلا کو ایک جگہ پہ ایک پلیٹ فارم ملنا چاہیے. اس کے علاوہ آپ جہاں بھی دیکھیں، آپ کراچی میں دیکھیں جو ہے نا عدالتیں ایک جگہ پہ ہیں. اس کے علاوہ آپ مارکیٹس دیکھ لیں، اگر آپ نے جو ہے نا موبائل لینا ہے تو آپ ایک ہی مارکیٹ میں جائیں گے، آپ کو ایزیلی مل جائے گا. اس سے جو ہے کسٹمرز وہ بھی خوش ہوں گے. تو ہمارے سائلین بھی تو ہمارے سے منسلک ہے نا، وہ بھی تو چاہتے ہیں کہ ہم ایک جگہ جائیں، ایک جگہ میں انصاف ملے. اب ایک سائل کا کیس جہاں پہ لگا ہوا ہے سیشن کورٹ، پھر اس کا وہی کیس ماڈل ٹاؤن لگا ہوا ہے، تو ان کی فائنینشلی کنڈیشن کو بھی دیکھنا چاہیے. وہ بڑی مشکل سے ہماری فیسز یا عدالتوں کے خرچے پورے کرتے ہیں، تو وہ ٹریولنگ خرچہ ان پہ تو پھر برڈن ہو جائے گا نا. میں کامران بھائی آپ کو ادھر ایک بات مجھے میرے ذہن میں آ گئی ہے کہ یہی ایشو ہے، یہی ریزن ہے کہ آپ کو اس بات کا علم ہوگا کہ ہماری جوڈیشری جو ورلڈ کی پہلی 100 رینکنگ ہے نا، کہ آپ دیکھیں اس میں بھی نہیں آتی. اب یہ کتنی الارمنگ سچویشن ہے ایک ینگسٹر کے لیے کہ ایک ایسا ملک جس کے پاس ایٹمی طاقت بھی ہے، جو اسلامی ممالک میں بھی بہت اچھی اپنی پوزیشن رکھتا ہے، دنیا میں بھی ہمارا مقام ہے، وہ تو ہمارے سیاستدانوں نے اس کا بیڑا غرق کر دی ہے. اس ملک کا جو عدالتی نظام ہے، جو جوڈیشری کا سسٹم ہے، اگر وہ پہلے 100 نمبر میں بھی رینک نہیں کرتا، چلو 1 سے 10 تک ہو، تو وہ اس میں اب یہ ہے کہ جو ہم جیسے ینگسٹر ہیں،
मैं समझता हूँ सीनियर्स की रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा करनी चाहिए। अब आप क्या समझते हैं, क्योंकि अब आप जिस चीज़ को रिप्रेजेंट करने जा रहे हैं, आप सदर होंगे YLF के, एशिया की सबकी बड़ी बार के। अब आप क्या इसमें क्या समझते हैं कि हमें ऐसा क्या करना होगा कि जुडिशरी को भी कोऑपरेट करना हो? क्या आप समझते हैं कि इसमें वकला की भी कोई गलती है? ये देखें, यंगस्टर्स के लिए जो आपने सवाल किया है कि ये जो 100 से ऊपर हमारी रैंकिंग जा रही है, अब हमारे जैसे वकील हैं जो यंगस्टर्स हैं, वो फील्ड में आते हैं एक अपनी डिग्निटी के लिए कि इसमें अदब व एहतराम है, वकील की एक इज़्ज़त है। वो जब सुनते हैं कि हमारी रैंकिंग 140 से भी बढ़ गई है, तो उसमें मेरे ख्याल में यंगस्टर्स जो है ना इनकरेज नहीं डिस्करेज होगा। वो काफ़ी यंगस्टर्स जो है ना वकील का सिर्फ वकालत का लाइसेंस लेके वो घर बैठ जाते हैं कि अपना कारोबार चला रहे हैं। तो इसमें जो है ना यंगस्टर बहुत इफेक्ट हो रहे हैं। मेरे ख्याल से जो हमारे अदालती बेंच हैं और जो वकील हैं, उनको आपस में प्यार मोहब्बत रखनी चाहिए, क्योंकि जो एक जज होता है या जस्टिस होता है वो सबसे पहले एक वकील होता है। वकील से ही वो आगे जाता है, उस कुर्सी में बैठता है, उसके बाद ही वो सब कुछ होता है। तो उसको जो वो कहते हैं ना गाँव में अपना पिच नहीं भूलना चाहिए, तो वो जो है ना नहीं भूलना चाहिए। अपनी जो बैकग्राउंड है वो याद रखनी चाहिए कि मैं भी पहले एक वकील था। तो वकील की इज्जत के लिए जो है ना सोचना चाहिए, बार को भी और बेंच को भी। मलक साहब, ओहदा भी उससे ही हजम होता है जो जिसमें अल्लाह ताला ने ये क्वालिटी रखी हो। कुछ लोग होते हैं वो समझते हैं वो सौदे के लायक ही नहीं होते, जब अल्लाह इज्जत दे देता है फिर वो माथे पे जैसा कहते हैं ना कि बाल आ जाते हैं, फिर वो माइंड चेंज हो जाता है। अगर जो हमारे आपसे, अब मैं जुडिशरी की तरफ जाना नहीं चाह रहा क्योंकि हमारा वो टॉपिक नहीं है, लेकिन इससे पहले भी जो हमने इंटरव्यू किए उसमें सब भी ये कहते हैं कि अगर जुडिशरी हमारी ज़्यादा इफेक्टिव होगी, जुडिशरी अपना पॉजिटिव रोल करेगी, फिर यंगस्टर भी उससे सीधी बात है कि यंगस्टर भी अपनी जो लाइन है वो ठीक रखेगा और जो हमारे वकील हैं वो भी ठीक होंगे। अच्छा मलक साहब, ये 8 मई को एक वाक़या हुआ, सानिया 9 मई से एक दिन पहले ही। उसमें अब ये है कि जो यंगस्टर होते हैं वो तो हमेशा ही फ्रंट लाइन पे होते हैं। जिस दिन ये वाक़या हुआ उस दिन मैं भी था, लेकिन हमारी क्योंकि थोड़ी सी ड्यूटी ये है कि मैं अपनी मीडिया की साइड को कवर करता हूँ, तो उसमें आप देखें कि कितना एक किस्म की ज़्यादती की गई। हम ये जो वकील है ये रिप्रेजेंटर है, हम समझ लें कि कॉन्स्टिट्यूशन के रखवाले हैं हमने, और उसमें हमें एक डिग्निटी दी गई है। लेकिन जिस तरह पुलिस ने उन पर तशद्दुद किया, आप इस पे थोड़ा सा उस वाक़े के बारे में भी हमारे नाज़रीन को बताएं। उस वाक़या के देखें जी, वो 8 मई को जो है ना मैं भी था, उस वाक़े में मौजूद था। हम 8 मई को हम तो गए हैं, पुरअमन एहतजाज कर रहे थे। हम अभी जाके खड़े हुए हैं। एक तो होता है हमने कोई लाठी चार्ज किया हो, हमने किसी पुलिस वाले को मारा हो, हमने कोई ललकारा हो किसी को। हम तो एक पुरअमन रैली लेके जा रहे थे जिसमें लाहौर बार की कैबिनेट हमारे फ्रंट फुट पे थी, पीछे सारे यंगस्टर्स थे। अब देखें ना, यंगस्टर्स को हम जख्मी करवा रहे हैं, या जो हमारे पुलिस के जवान थे वो भी तो यंगस्टर्स ही हैं, कांस्टेबल खड़े हुए हैं, डीएसपी तो एसपी तो वो तो बाद में आते हैं ना, वो जो हमारे सीनियर्स हैं वो भी हमारे लिए काबिल एहतराम है। अब हम आपस में लड़ रहे हैं, यंगस्टर्स के साथ लड़ रहे हैं, सिर्फ यूनिफॉर्म चेंज है। तो अभी जाके खड़े हुए तो उन्होंने फौरन शेल खोल दिए हैं। तो मतलब कि तो ये तो फुल वेलकम कर रहे हैं ना, जैसे वो कश्मीर में वाक़यात होते हैं कि पता नहीं क्या हम कोई दहशत गर्द हैं या क्या है। हमारी बात सुने, आके हमारे साथ बात करें। मीडिया टीम वहाँ पे थी, मीडिया टीम हमसे बात सुनती। और जहाँ तक ये बात रही कि हम पीछे हट जाएंगे, मेरा ख्याल है कि एज अ YLF कैंडिडेट अल्लाह ने मुझे इज़्ज़त दी, या उससे पहले भी मैं अपनी लाहौर बार के साथ हूँ, और मैं लाहौर बार को इस चीज़ की दाद देता हूँ कि उन्होंने यंगस्टर्स को इकट्ठा किया है, और लाहौर बार को इस चीज़ की भी दाद देता हूँ कि अभी तक वो पीछे नहीं हटे। उन्होंने अपने ज़ाती मफाद साइड पे रखे हैं और लाहौर बार की इज़्ज़त के लिए, वकला की जो है ना डिग्निटी के लिए वो खड़े हुए हैं। और मैं कहता हूँ कि मैं कभी भी वकला की इज़्ज़त के लिए, वकला की डिग्निटी के लिए कभी हम लेट डाउन नहीं होंगे। जितने मेरे साथ यंगस्टर्स हैं वो सारे इस चीज़ के जो है ना इस पे सरापा एहतजाज है कि जब तक ये नोटिफिकेशन वापस नहीं होगा, हम कभी ना बैठेंगे ना झुकेंगे। हमें डंडे खाने पड़े हम डंडे खाएंगे, अगर इन्होंने हमें जेलों में बंद करना हम जेलों में बंद होंगे, इन्होंने हमें मारना है मार दें। क्योंकि वकालत जो अदालत है, अदालतें ये हमारा घर है, और हम ये घर से निकाल रहे हैं। हम क्यों घर से निकले भाई, ये हमारा घर है, तो घर में तो हमने रहना है। हम अपने घर पे किसी को हुकूमत नहीं करने देंगे, चाहे वो सियासत हो चाहे जो भी हो। हम अपने घर पे खुद रहेंगे, खुद हुकूमत करेंगे, इसको अपनी मर्जी से चलाएंगे। मलक साहब, क्वालिटीज जो होती है ना, वो कहते हैं ना एक्शन स्पीकर लाउडर देन वर्ड। आपके एक्शंस बता रहे हैं कि क्वालिटीज हैं। कल को आप अगर अल्लाह ने इस सौदे के बाद आपने अभी लाहौर बार में भी सर्व करें
تو مجھے آخر پہ یہ بتائیں کس حد تک پر امید ہیں، کیونکہ اب کمپین کا سلسلہ ختم ہونے والا ہے، تو کیا سمجھتے ہیں کہ ابھی تک جو آپ کے ینگسٹر ہیں، جو وائی ایل ایف کے ووٹرز ہیں، آپ پہ مطمئن ہیں اور آپ کس حد تک مطمئن ہیں؟ دیکھیں جی حمزہ بھائی، آپ کو بھی پتہ ہے جب بندہ فیلڈ میں کسی بھی سیاست میں اترتا ہے نا، چاہے وہ جو ہے نا وکالت کی سیاست ہو یا دوسری سیاست ہو، تو کوئی بھی بندہ ایک نہ اکیلا ایم نہیں لیتا. جی جی. اس کے ساتھ پہلے کچھ دوست جڑتے ہیں، کچھ اس کو جو ہے نا جرت دیتے ہیں، بہادری دیتے ہیں کہ بھائی تو چل، ہم تیرے ساتھ ہیں. تو میرے ساتھ بھی ایسے ہی ہے کہ میرے جو دوست، میرے ینگسٹر جو میرے ساتھ ہیں نا، جو جڑے ہیں، انہوں نے مجھے کہا کہ تو قدم بڑھا، ہم تمہارے ساتھ ہیں. تو میں اللہ سے پر امید ہوں کہ جنہوں نے مجھے کہا تھا تو قدم بڑھا، ہم تیرے ساتھ ہیں، تو وہ آج تک الحمدللہ میرے ساتھ ہیں اور میرے ساتھ محنت کر رہے ہیں. اور باقی اللہ کا در ہے، اللہ نے کس کو دینا ہے، کس کو نہیں دینا. ہم پر امید ہیں جی، انشاءاللہ بالکل جیت ہماری ہوگی اور اللہ کی رضا سے ہوگی انشاءاللہ. ملک صاحب، پہلا قدم ہی مشکل ہوتا ہے، جب فیصلہ کرنا ہوتا ہے نا، جب فیصلہ ہو جاتا ہے اس کے بعد تو بندے کو یہ ہوتا ہے کہ یہ جیت ہے یا ہار ہے. جی بالکل، فیصلے کی طاقت بھی اللہ دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ انہی بندوں کو چنتا ہے جن کو اللہ چاہتا ہے. تو اللہ نے اگر مجھے چنا ہے تو میرے خیال میں مجھے ینگسٹرز کی خدمت بھی کرنی چاہیے، ہٹ حرام نہیں ہونا چاہیے. کل کو اگر میں اس فیلڈ میں آؤں گا، اللہ نے مجھے عزت دی، تو میں وہ جو ہے نا اس عزت کو سنبھال نہ سکوں، اس کرسی پہ بیٹھ کے، اس سیٹ پہ بیٹھ کے تو ایک اپنے ذاتی مفادات نکالنے لگ جاؤں، تو میرا نہیں خیال کہ وہ میرے لیے ٹھیک رہے گا. مجھے ینگسٹرز کے لیے سوچنا چاہیے. ینگسٹرز کے جو مسائل ہیں، جو وہ آ کے ڈسکریج ہو جاتے ہیں، ان کو بتانا چاہیے. میرے آفس کے دروازے ہمیشہ ینگسٹر کے لیے کھلے رہیں گے. آگے جو مسائل وہ ہوں، لاہور بار ان کی اگر بات نہیں سن رہی تو میں ان کے ساتھ چلوں گا. میرے سینئرز ہیں، میرے بڑے ہیں، میں ان سے جا کے ریکویسٹ کروں گا یا روب سے کہوں گا، جیسے بھی کہوں گا میں منا کے دوں گا. جی ناظرین، آج کا جو ہمارا سیگمنٹ تھا قانون کی بات، کیونکہ ابھی تھوڑا الیکشن کا ماحول تھا اور صرف سینئرز کے انٹرویوز کرنے سے، کیونکہ یہ بھی انہوں نے بھی کل کو سینئرز بننا ہے. ملک صاحب نے بھی الیکشن کا فیصلہ کیا اور ہمارے پلیٹ فارم پہ، کیونکہ ہم نے سب کی، ہمارے لیے جتنے بھی کینڈیڈیٹس ہیں، ہماری سب کے لیے بیسٹ وشیز ہیں. جیت اور ہار اللہ کے ہاتھ میں ہے. جس کو اللہ نے اس عہدے کے قابل سمجھا اس کی جیت ہوگی. لیکن ملک صاحب نے بڑی اچھی گفتگو کی. کچھ ہم نے وکالت کے کچھ مسائل ان سے ڈسکس کرنے کی کوشش کی. انشاءاللہ اگر آپ قانون سے ریلیٹڈ آپ پروگرام دیکھنا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ ہر ویک ہمارے یوٹیوب چینل اور فیس بک پہ ڈیفرنٹ لائرز کے ساتھ ہم قانون کا بات، یہ جو ہمارا پروگرام ہے یہ چلے گا. اس میں ہم جو پاکستان میں قانون کے ریلیٹڈ چیزیں ہیں وہ بھی ڈسکس کریں گے. اس کے بعد اگر آپ کو کوئی انفارمیٹیو بات چاہیے ہو، لا کے ریلیٹڈ، آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں. انشاءاللہ ہم آنے والے پروگرام میں اس ٹاپک کو ڈسکس کریں گے. ڈیفرنٹ جو روزمرہ کے ٹاپک ہیں جو آپ کو فیس کرنے پڑتے ہیں، کیونکہ ہم نے مطالعہ پاکستان پڑھی ہے، کانسٹیٹیوشن آف پاکستان نہیں پڑھا. تو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان میں جو آپ کے رائٹس ہیں وہ ہم انشاءاللہ اس پروگرام میں ڈسکس کریں گے، مختلف کمپیٹنٹ لائرز کو بلا کے، ینگسٹر کو بلا کے، سینئرز کو. تو قانون کی بات پروگرام دیکھنے کے لیے ہر ہفتے آپ ہمارے ساتھ آپ ہمارا یہ پروگرام دیکھ سکتے ہیں. ہر جمعرات کو، تھرسڈے کو یہ ہمارا یوٹیوب پیج اور فیس بک پیج پہ ہم اپلوڈ کریں گے. اس کے ساتھ مجھے اجازت ہے. ملک صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. ملک صاحب بہت شکریہ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا اور آپ کے الیکشن کے لیے ونس اگین آپ کو بیسٹ وشز.